अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हम माज़ी में सुनते रहे सीरियल किलर की, यानी वो कातिल जो एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा कत्ल किया करता था। उसके ऊपर बहुत सारी फ़िल्में भी बनी और अंग्रेज़ी फ़िल्में ख़ास तौर पे बनी। लेकिन हम देख रहे हैं गुज़िश्ता साल डेढ़ साल से कि पाकिस्तान में सीरियल गिरफ़्तारियों का सिलसिला शुरू हुआ। पहले अली मोहम्मद ख़ान कोई 9-10 दफ़ा गिरफ़्तार हुए, ज़मानत हुई, फिर गिरफ़्तार हो गए। चौधरी परवेज़ इलाही साबिक़ वज़ीर आला पंजाब के साथ भी कुछ ऐसा ही सलूक हुआ और अब वही सलूक लगता है कि पीटीआई के चेयरमैन इमरान ख़ान और उनकी बेगम के साथ हो रहा है कि पहले सुप्रीम कोर्ट में एक फ़ैसला आया मख़सूस नशस्तों के हवाले से। उसमें पीटीआई को फ़ातेह करार दिया गया, उसकी दरख्वास्त मंजूर की गई और बुनियादी तौर पे ये फ़ैसला था जो कि कॉन्टेक्स्ट को सामने रख के हुआ कि जो हालात थे, जिन हालात में पीटीआई ने इंतखाब लड़ा, कि उसकी बुनियाद पे उसको नशस्तें देने का ऐलान किया गया है। यानी पीटीआई को बाकायदा इवन बल्ले के निशान के बग़ैर भी, जो कि इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला किया था, सियासी जमात माना गया सुप्रीम कोर्ट के जजों की गालिब अक्सरियत ने। अब उसके बाद आज आपने देखा इद्दत केस में इमरान ख़ान और बुशरा बीबी को रिहाई मिली। जज मजूका ने फ़ैसला दिया, हालांकि कुछ अर्सा पहले उनकी एक वीडियो भी जारी की गई थी, लेकिन उसको मेरा ख़्याल है तमाम तर जो एक कैंपेन चली थी उसको बालाए ताक रखते हुए जज ने इमरान ख़ान और बुशरा बीबी को रिहा करने का, फौरी रिहाई का हुक्म दिया। लेकिन उसके बावजूद आपने देखा कि ये जो, अब मैं यही कहूँगा कि बदनाम ज़माना नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो ने एक और केस में दोनों की गिरफ़्तारी डाल दी। वही 190 मिलियन पाउंड केस है और अभी इससे ऐसा लगता है कि जो इन्होंने मजाक बनवाया, जो अपने मुंह काले किए इस किस्म के बेहुदा केसेस बना के, चाहे वो इद्दत का केस था, चाहे तोशाखाना का, या ये 190 मिलियन पाउंड का केस था, ये शायद उनकी अभी इनकी तसल्ली नहीं हुई है। और सीरियल गिरफ़्तारी के सिलसिले में आप देखें कि सनम जावेद साहिबा को लाहौर हाई कोर्ट ने बहुत बड़ा रिलीफ़ दिया। उन्होंने हाई कोर्ट ने हुक्म दिया उसकी फ़ौरी रिहाई का, लेकिन जनाब गुजरांवाला की एक एटीसी अदालत आज इस्लामाबाद की पुलिस पहुंची, यानी हफ्ते के रोज़, और वहां से सनम जावेद साहिबा को दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया। और इस दफ़ा इल्ज़ाम उन पे है कि उन्होंने 9 मई 2023 को कोर कमांडर लाहौर के घर पे धावा बोलने के लिए अपने साथियों को दावत दी थी। तो अब ये लगता है कि सीरियल गिरफ़्तारियों और सीरियल केसों का सिलसिला थमने वाला नहीं है इस मुल्क में। और पहले ही जितनी बदनामी पाकिस्तान की हो चुकी, जितना पाकिस्तान का इमेज ख़राब हुआ है इस किस्म के केसों की वजह से, ख़ास तौर पे निचली अदालतों में, उससे लगता है कि इस निज़ाम के चलाने वाले कोई ज़्यादा परेशान नहीं हैं। उनकी परेशानी एक ही है और वो है इमरान ख़ान के किस तरह उसको नीचा दिखाना है, किस तरह उसे एक डील पे मजबूर करना है। अब देखिए कितने अफसोस की बात है कि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला भी हुआ, वो 8 जजों को बदनाम करने के लिए कुछ जुमे की रात को इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे को बंद किया गया, पोस्टर जलाए गए जजों के, मुज़ाहरा 200-300-400 लोग होंगे। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस मुल्क में अक्सरियती फ़ैसले कबूल होंगे या नहीं, चाहे वो इंतखाबात में हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट में हो। तो ऐसा लगता है कि वो सियासतदान, वो हलके जिनको फ़ायदा हुआ 8 फरवरी के इंतखाबात के नताइज में गड़बड़ करके, अदाद शुमार में हेर फेर करके, और उसमें फार्म 47 की बुनियाद पे एक हुकूमत बनी, उससे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं उन्होंने बाकायदा एक मुनज़्ज़म कैंपेन के ज़रिए एक बार फिर जजों को बदनाम करना शुरू कर दिया है। और उनके ख़्याल में 8 जज बोल पड़े हैं पीटीआई के हक़ में। तो भाई ज़ाहिर है, अगर एक सेंटिमेंट है मुल्क के अंदर कि एक पार्टी है, उसकी अक्सरियत है, ज़्यादा लोग उसको मानने वाले हैं, उसकी एक झलक आपको अदालतों में भी मिलेगी, उसकी झलक आपको ब्यूरोक्रेसी में भी मिलेगी। और उसमें कसूर क्या है, किसका, इमरान ख़ान का कसूर क्या है, अगर उनके चाहने वाले, उनको पसंद करने वाले लोग बहुत हैं और
وہ چاہتے ہیں کہ وہ سیاست میں اپنا بھرپور کردار ادا کرے. اور یہی وجہ تھی کہ سپریم کورٹ بھی مخصوص نشستوں کے کیس میں دو گروپوں میں بٹی ہوئی تھی. ایک گروپ بالکل ٹیکسٹ کے مطابق، آئین کی روح کے مطابق فیصلہ کرنا چاہ رہا تھا، جو قاضی فیضیزہ صاحب اس میں پیش تھے، جبکہ باقی جو لوگ تھے 8 جج اطہر من اللہ، منصور علی شاہ اور جیسے مزاحر نقوی جیسے لوگ تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ کنٹیکسچول بنیاد پہ فیصلہ کیا جانا چاہیے، یعنی ان حالات کو بھی سامنے رکھیں جن کا سامنا پی ٹی آئی کو گزشتہ 1 سال میں کرنا پڑا، خاص طور پہ انتخابات سے پہلے جس طرح ان کو بلے کے نشان سے محروم کیا گیا الیکشن کمیشن کے ذریعے. تو ان تمام حالات کو سامنے رکھتے ہوئے سپریم کورٹ کے اکثریتی ایک فیصلہ آیا، بلکہ 11 ججوں نے تو یہاں تک کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت تھی، ہے اور رہے گی، اور اسی کو ہمیں یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کو جھٹلایا نہیں جا سکتا. دوسرا اسی حوالے سے ایک مختصر سی بات یہ کرنی تھی کہ جو عدت کیس میں جو کچھ ہوا ہے، جس انداز میں عمران خان کو جونیئر عدالت سے سزا ہوئی اور بشرا بی بی کو، اس میں سمجھتا ہوں کہ وہ نہ صرف ایک تو جن لوگوں نے یہ کیسز بنائے، ایک تو انہوں نے اپنا منہ کالا کیا، دوسرا سول سوسائٹی اور جتنے علماء کرام ہیں جو خود کو جید علماء کہتے ہیں، علماء، پھر حقوق انسانی کی تنظیمیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی بھی ایک اجتماعی یہ ناکامی تھی، کلیکٹیو فیلئر تھا کہ ایک انتہائی بیہودہ لغو قسم کا کیس بنا. 2 بالغ افراد کے شادی کرنے میں، باقاعدہ انہوں نے شادی کی ہے، اور اس شادی کو بھی انہوں نے متون کرنے کی کوشش کی، بدنام کرنے کی، اور ایک کیس بنا دیا جو کہ ماشاءاللہ پاکستان کی نیک نامی کا سبب بنا ہے. تو بنیادی طور پہ یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو معاشرتی سیاسی اقدار میں انحطاط کا ایک مظاہرہ ہے. بحیثیت مجموعی ہماری سول سوسائٹی ناکام ہوئی ہے، اور اگر مفتی تقی عثمانی مثال کے طور پہ اور دوسرے دارالعلوم سرحد، دارالعلوم حقانیہ، دارالعلوم کراچی، اگر یہ لوگ افغان طالبان کو بچیوں کی تعلیم کے حوالے سے خط لکھ سکتے ہیں، فتوے جاری کر سکتے ہیں، تو کیا اس حوالے سے فتویٰ نہیں جاری کر سکتے تھے، کوئی پوزیشن نہیں لے سکتے تھے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف جو کیس بنایا گیا ہے وہ لغو ہے اور یہ ذاتی فعل ہے، اور قرآن اور حدیث میں بھی اس قسم کے بہت ساری تعلیمات موجود ہیں کہ ذاتی مقاصد کے لیے، کسی کو ذلیل کرنے کے لیے، کسی کے ساتھ سیاسی سکور سیٹل کرنے کے لیے مذہب کو آپ نہ استعمال کریں. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی اس معاشرے کے وہ لوگ جو خود کو زندہ کہتے ہیں، حقوق انسانی کے علمبردار ہیں، قانون کے چاہنے والے ہیں، آئین کے، تو ان سب کی ایک اجتماعی ناکامی تھی. اور اللہ کرے کہ جو تازہ ترین فیصلے ہوئے ہیں، چاہے عدت میں کیس کا تھا، چاہے ریزرو سیٹوں کا تھا، کہ اس کا جو سنو بال ایفیکٹ ہے وہ جاری رہے، اور اس کے نتیجے میں زیادہ سے زیادہ جج اور زیادہ سے زیادہ وکیل کھل کر ان تمام کیسز کے خلاف کھل کر بات کریں جو کہ بنیادی طور پہ سیاسی بنیاد پر بنائے گئے تھے، محض ایک شخص کو یعنی عمران خان کو سزا دینے کے لیے. اگر جو بھی پاکستان سے محبت کرنے والا ہے، پاکستان کا نام روشن کرنے کا خواہاں ہے، تو اس کی یقیناً خواہش ہوگی کہ جتنے بھی اس قسم کے یہ بیہودہ قسم کے کیس بنے تھے یا جو سیاسی طور پہ بنائے گئے کیس تھے، وہ جلد از جلد ختم کر کے پاکستان میں سیاسی استحکام کی راہ ہموار کرنے کی کوشش کی جائے گی. بہت بہت شکریہ.